सुनो मुसलमानों, तुम्हें आज एक्टरों के चेहरे अच्छे लगते हैं, फिल्मी हीरोओं के बाल के स्टाइल अच्छे लगते हैं, उनके कपड़ों के स्टाइल तुम्हें अच्छे लगते हैं। हमारे नौजवान नंगे होकर घूमना पसंद कर रहे हैं, कपड़े फाड़ कर, यहाँ बाली पहना, यहाँ बंगड़ियां पहना, यही सब तौर तरीके मुसलमानों के हैं। अब सुनो, तुम जिस जिसके भी तरीके पर अमल करते रहे, मेरे आका ने फरमाया मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिस कौम की मुशाबहत दुनिया में इख्तियार करता था, क़यामत के दिन वो उसी के साथ उठाया जाएगा, उसी के साथ उठाया जाएगा। अल मरउ मअ मन अहब, आदमी दुनिया में जिससे मोहब्बत करता है उसी के साथ उठाया जाएगा। अगर तुम ताजुल औलिया से मोहब्बत करते हो, फख्र करो, उन्हीं के साथ क़यामत में उठोगे। और अगर किसी फिल्मी हीरो के फैन हो, तुम इसी पर मर जाओ कि उसी के साथ उठोगे, जहां वो जाएगा वहीं तुम भी जाओगे। एक बात ये भी याद रखो, जिस दिन हमें कब्र में ले जाया जाए, जिस दिन हमारा लाशा यहां से उठेगा, उठेगा जरूर। तुम हजार चाह लो लेकिन उठेगा जरूर, मरना सबको है। आज न कल तुम्हारी आंखें बंद होगी। आज तुम मस्जिद नहीं आते, कल लोग खींच करके लाएंगे तुम्हें, इमाम के सामने बांध करके लाएंगे। होता नहीं है, कफन बांध करके, नीचे भी रस्सी, ऊपर भी रस्सी, पेट पर भी रस्सी बांध करके लाकर सबके सामने खड़े हो जाएंगे। और इसीलिए अरब में कहा जाता है सल्लू कबला अन तुसल्लू, अपनी नमाजें पूरी कर लो, इसलिए कि कौम तुम्हारे ऊपर नमाज पढ़ देगी, दूसरे पढ़ देंगे तुम्हारी नमाज। खैर, जिस दिन जाओगे, जिन दोस्तों के लिए तुम रात रात भर कट्टों पर बैठते थे, जिन दोस्तों के लिए अपने माँ बाप को छोड़कर बाहर निकल आते थे, जिन दोस्तों के लिए भाई बहनों को छोड़कर आते थे, यही उठाए जनाजा तुम्हारा कब्रों तक लाते, खा और रिश्तेदार हो या अजीज अकारिब हो। जिस दिन कब्र की तख्तियां बंद करके चलेंगे, तुमने कभी याद किया अपने हाथों से किसी को दफनाए हो कि नहीं, कब्रिस्तान गए हो कि नहीं? इतनी छोटी कब्र होती है कि करवट भी नहीं ले पाते, सुला करके हम उस पर तख्तियां भी डाल देते, मट्टी उस पर डालकर सवाब समझते हैं। दुनिया में हमें कोई मट्टी डाले तो हम ऐब समझते हैं, मुर्दे को कफन पर मट्टी डाले तो सवाब समझते। सारे मट्टी डाल करके जा रहे होते हैं, मुर्दा देख रहा होता है। हदीस पाक में वो पैरों की आवाज तक सुनता है। सारे लोग जब जा रहे होते हैं, उसकी घबराहट बढ़ जाती है, बेचैनी बढ़ जाती है। जहां कब्रिस्तान से सब निकले, अब उसकी कब्र इतनी अंधेरी कि उसका हाथ भी उसे नजर नहीं आए। सख्त तारीख कब्र, उस वक्त रोशनी का कोई नामो निशान नहीं। और हदीस पाक में है कि उस वक्त दो फरिश्ते, ऐनानी अज़रक़ानी अस्वदानी, हुजूर फरमाते काली और नीली आंखों वाले फरिश्ते आएंगे, वो नकीरें सवाल करेंगे। लेकिन उस वक्त एक वाक़या और होता है, हदीसों में बयान किया गया, जिस भी मोमिन को कब्र में दफनाया जाएगा, मुसलमान को, उसके सिराने के पास रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं, मेरे आका आते। जब वो आएंगे तो कब्र रोशन तो होना ही है। लेकिन सुनो, जब फरिश्ते पूछेंगे तेरा रब कौन है, तुम जवाब क्या दोगे? मेरा रब अल्लाह है। पूछेंगे तेरा दीन क्या है, तुम कहोगे मेरा दीन इस्लाम। तीसरा सवाल सख्त है, आप 1000 रट्टा मार लो, मौत के बाद ये 3 सवाल भी भूल जाएंगे। क्या ये हैरत नहीं है? इम्तिहान का पर्चा अगर लीक हो जाए तो क्या एग्जाम होता है? किसी भी कॉलेज, किसी भी स्कूल में पहले से क्वेश्चन बताया जाता है, लेकिन ये कब्र का इम्तिहान कैसे पहले से सवालात बताए हैं, सबको जवाब भी बता के दे दिया गया, फिर इम्तिहान कैसा है? मैं खुद सोचता था, सवालात भी हमको मालूम, जवाबात भी हमको मालूम, फिर ये इम्तिहान कैसा कब्र का? जो सवाल भी मालूम हो, जवाब भी मालूम हो, उसको इम्तिहान कैसे? हाँ, बुजुर्गों ने फरमाया इम्तिहान इसलिए कि जैसे ही तुम मर जाते हो, तुम्हारी पूरी मेमोरी खत्म कर दी जाती, सब भूल जाओगे दुनिया में, पावर खत्म। वहां नए सिरे से जिसे अल्लाह चाहे उसी की जुबान खुलेगी, उसी को याद आएंगे जवाब। खैर, तीसरा जवाब सख्त होगा, मा कुंत तकुलु फी हक़्क़ि हाज़ा रजुल, फरिश्ते पूछेंगे इस शख्सियत के बारे में तू दुनिया में क्या कहता था? सुने होंगे ना आप उलमा से 3 सवालात, इस शख्सियत के बारे में क्या कहता था दुनिया में? तुम यही कहोगे हादा मुहम्मदुन रसूलुल्लाह,
یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، لیکن فقہاء کرام اور بعض علماء اسلام نے لکھا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت قبر میں ہوں گے جس وقت تیسرا سوال فرشتے کر رہے ہوں گے، اور تم اگر نبی کی طرف دیکھو گے، دیکھ کر کے بتانا چاہو گے، میرے آقا اپنا چہرہ پھیر لیں گے، فرمائیں گے خبردار میری طرف مت دیکھنا، اس لیے کہ دنیا میں تجھے میرا چہرہ پسند نہیں تھا، تجھے دنیا میں میرے طریقے پسند نہیں تھے، آج کس نظر سے تو مجھے دیکھ رہا ہے؟ سوچو میرے عزیزوں، اگر وہ بھی قبر میں بول دیں جا جس سے تو زیادہ محبت کرتا تھا آج اسی کو پکار لے، کس کو پکارو گے؟ کس کو پکارو گے؟ اسی لیے امام اہل سنت نے کہا آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گئے، وہاں تو سب مانیں گے، آج مان لو۔ عمل کے میدان میں آؤ میرے عزیز بچوں، جوانوں، تمہارے یہ طور طریقے نہیں ہیں، آج دنیا کو پھر سے دہلا سکتے ہو عشق محمدیہ سے، محبت رسول سے، اس لیے کہ ہماری تاریخ گواہ ہے کہ اگر ایک بچہ بھی نکلا ہے وہ پورا سندھ فتح کر کے نکلا ہے، اگر ایک طارق بن زیاد عرب سے نکلا تو پورا اسپین اس کے قدموں میں آیا، محمد بن قاسم عرب سے آیا، پورا سندھ اس کے قدموں میں آیا۔ یہ وہ نوجوان تھے جنہوں نے اپنی زندگی میرے آقا کی محبت میں فنا کر دی تھی، ان کا چلنا سنت پر تھا، بیٹھنا سنت پر تھا، ان کا کھانا پینا اوڑھنا سونا سب رسول کے اقدار پر تھا، اسی لیے دنیا نے ان کو دیکھا تو یہی کہا محمد کے غلام ایسے ہیں تو آقا کا حال کیا ہوگا۔ آج ہمیں دیکھ کر کے کون ہمارے نبی کو پہچانے، کون پہچانے؟ اسی لیے کچھ تو اپنا ایسا بناؤ تاکہ ہم اپنے نبی کے پہچان کا ذریعہ تو بن سکیں، دوسرے ہمیں دیکھیں، میرے آقا کی سچائی کی قسم کھائیں۔ امانت میں سچے ہو، بات میں سچے ہو جاؤ، عمل میں پکے ہو جاؤ۔ آج مجھے فخر ہے اس بات کا کہ ایک تین اولیاء کی سیرت پر میں یہاں بیٹھا ہوں، غوث الورا، تاج الورا اور حضرت بایزید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جنہوں نے 80 سال مصلی پہ گزارے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو نہ تجارت اپنی طرف کھینچ پائی، نہ دنیا اپنی طرف بلا پائی، اس لیے نہیں بلا پائی، کسی کے حسن نے ان کو دھوکہ نہیں دیا، کسی کے جمال نے ان کو خریدا نہیں، نہ یہ کسی عورت نہ کسی باندی کی طرف گئے۔ کیوں نہیں گئے؟ اس لیے کہ ان کی نگاہوں میں جمال مصطفیٰ بسا تھا، جمال مصطفیٰ بسا تھا، اور ان کا ہی وہ نعرہ تھا جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر یا رسول اللہ، تم نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا۔ آخر میں یہی کہوں گا میرے عزیزوں، اٹھو، اب تو زمانہ بہت آگے بڑھ چکا ہے، اٹھو وگر نہ حشر نہ ہوگا پھر کبھی، دوڑو کہ زمانہ چال اپنی چل گیا۔ اور آپ سب کو یہ میسج دینا چاہوں گا، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دو، دہر میں نام محمد سے اجالا کر دو۔ اللہ فرماتا ہے، رب فرماتا ہے، جس کی ترجمانی شاعر مشرق یوں کرتا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ میرے عزیزوں، آج تمہاری زبانوں میں اللہ وہی طاقت دے گا، وہی قوت دے گا۔ آج تمہیں اتنے آندولن، اتنے احتجاجات کی بھی ضرورت نہیں آئے گی اگر عمل میں کامل ہو جاؤ، اگر محبت مصطفیٰ میں کامل ہو جاؤ۔ پھر دیکھو اللہ رب العزت تمہاری زبانوں سے کیسے انقلاب لاتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا تاج الاولیاء کی زبان سے، یہاں گاندھی جی بھی آتے تھے، ہم نے سیرت میں پڑھا ہے، بہت بار آتے تھے بابا کے پاس، کتنی مرتبہ آئے۔ ایک بار گاندھی جی نے ہی کہا، بابا کے پاس بیٹھا تھا جس کو ہم انقلاب ہند کا بہت بڑا سرکردہ لیڈر کہتے ہیں، ہر نوٹ میں گاندھی جی ہے آج، اور بابا کے خاص معتقد، بابا کے خاص معتقد، وہ خود کہتے ہیں بیٹھا مجلس میں، ناگپور میں جلسہ چل رہا تھا، علی برادران بھی تھے اس میں، گاندھی جی آئے، بابا نے کہا، گاندھی جی کو دیکھ کر کے کہا 800 کوے اڑا دیے، 800 کوے اڑا دیے۔ گاندھی جی کہتے پتہ نہیں کیا کہا بابا نے، وہ کہتے رات کو گیا میں اپنی قیام گاہ پر تو پتہ چلا جو ہماری مخالف پارٹی تھی اس پارٹی کے 800 لوگ چھوڑ کر ہماری پارٹی میں آ گئے اسی رات کو۔ یہ بابا نے کہا تھا 800 کوے اڑا دی۔ پھر آپ ان کو کہا تھا، بابا نے جھاڑو لو اور پہاڑ پہ چڑھ جاؤ،
गांधी जी ने कहा इसका भी मतलब समझ में नहीं आया। उलमा ने कहा था झाड़ू लो और ऊपर चढ़ जाओ, इसका मतलब है कि आजादी के लिए सफाई शुरू करो और अंग्रेजों पर गालिब आ जाओ। गालिब आ जाओ, जुबान से जो निकला गालिब करके छोड़ा।